बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दमिश्क करीब आया तो मूसा का दिमाग फिर गया। उसने मुगीस को बुलाया। अपने इस कैदी को मेरे हवाले कर दो मुगीस, मूसा ने कहा। यह बड़ा अहम कैदी है। ये एक सूबे का गवर्नर था। इसे मैं खुद अमीरुल मोमिनीन के हजूर पेश करूंगा। ये तो मेरा कैदी है अमीर मोहतरम, मुगीस ने कहा। आप मुझे इजाज़त दे चुके हैं कि इसे मैं कह रहा हूँ ये कैदी मेरे हवाले कर दो, मूसा ने शहाना रोब से कहा। लेकिन मैं अमीरुल मोमिनीन को यह तो ज़रूर बताऊंगा कि इस गवर्नर को मैंने पकड़ा था, मुगीस ने कहा। और मैं ये भी बताऊंगा कि मैंने कुर्तबा को किस मुश्किल और कितनी कलील नफरी से फतह किया था। मैं तुम्हें अमीरुल मोमिनीन के सामने नहीं जाने दूंगा, मूसा ने कहा। क्यों? मुगीस ने पूछा। क्या मैंने किसी भी जगह पीठ दिखाई थी? आपने 18,000 नफरी से जो फतुहात हासिल की हैं, मैंने ऐसी फतुहात 1,000 नफरी से हासिल की हैं। क्या आप मुझे इतना हक नहीं दे सकते कि मैं अमीरुल मोमिनीन से मिलूं? नहीं दे सकता, मूसा ने कहा। तुम्हें एहसास नहीं कि मैंने तुम्हारी इतनी इज्जत अफजाई की है जिसके तुम हकदार ना थे। तुम यहूदी थे, फिर तुम गोत हुए, फिर तुमने इस्लाम कबूल किया। तुम दूसरे दर्जे के सालार हो, लेकिन मैंने तुम्हें अरबी सालारों का दर्जा दिया। इस्लाम इंसानों को दर्जों में तकसीम नहीं करता, मुगीस अल रूमी ने कहा। यही वजह है कि मैंने इस्लाम कबूल किया था। मुझे आप जितना जलील कर सकते हैं करें, मैं मुसलमान ही रहूंगा और मुसलमान ही मरूंगा। और अमीर मोहतरम, मैं आपको अपना कैदी नहीं दूंगा। मूसा ने अपने एक मुहाफिज को बुलाया और उसे कहा कि कुर्तबा के ईसाई गवर्नर को यहाँ ले आए। मुहाफिज दौड़ता गया और मुगीस अल रूमी के कैदी को ले आया। यह है तुम्हारा कैदी? मूसा ने मुगीस से पूछा। यही है, मुगीस ने जवाब दिया। मूसा कैदी गवर्नर के पीछे हो गया। अचानक मूसा ने तलवार निकाली और कैदी पर ऐसा जोरदार वार किया कि उसकी गर्दन साफ कट गई। सर अलग जा पड़ा और धड़ गिर कर कुछ देर तड़पा और साकत हो गया। मुगीस अल रूमी और तारक बिन ज़ियाद वहां से हट आए। काफिला दमिश्क को रवाना हुआ। मुगीस अल रूमी और तारक बिन ज़ियाद मूसा से दूर पीछे इकट्ठे जा रहे थे। दोनों के दिलों पर बोझ था जो उनके चेहरों के तासुरात से जाहिर होता था। इस्लाम ने इसीलिए शाहाना जहो जलाल की ममानियत की है कि उमरा और हुक्काम के दिमाग ठिकाने रहें, तारक बिन ज़ियाद ने कहा। देख लो इतने मुअम्मर और इतने ज्यादा दानशमंद अमीर के दिमाग का क्या हाल हो गया है। मुझे एक और शक है, मुगीस अल रूमी ने कहा। अब्दुल अजीज की ईसाई बीवी एजेलोना ने इस बुढ़े का दिमाग खराब करने के लिए ही इसके शाहाना इस्तकबाल का यह इंतजाम किया था। मूसा ने उंदलस का अमीर अपने बेटे अब्दुल अजीज को मुकर्रर किया था। कैरवान में आकर उसने अफ्रीका का वाली अपने दूसरे बेटे अब्दुल्ला को मुकर्रर किया। मगरबी हिस्से का अमीर अपने तीसरे बेटे अब्दुल मलक को और बाकी इलाकों का अमीर अपने छोटे बेटे मरवान को बना दिया और दमिश्क को रवाना हो गया। इस बूढ़े ने उंदलस और अफ्रीका में अपनी खानदानी बादशाही कायम कर दी है, तारक बिन ज़ियाद ने कहा। और अब ये अपने बेटों की तकर्रियों की मंजूरी अमीरुल मोमिनीन से लेगा। किसी एक बर्बर को कहीं का हाकिम मुकर्रर कर देता तो हमारे दिल खुश हो जाते। तुम्हारी मेज पर भी उसने कब्जा कर लिया है, मुगीस अल रूमी ने कहा। यह अमीरुल मोमिनीन को बताएगा कि यह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मेज है और यह उसने बड़ी मुश्किल से हासिल की है। अगर उसने ऐसा किया तो इसे बहुत शर्मिंदा होना पड़ेगा, तारक बिन ज़ियाद ने कहा। मैंने एक इंतजाम कर लिया है। मूसा बिन नसीर ने मुगीस अल रूमी और तारक बिन ज़ियाद को अपना दुश्मन नहीं बनाया था तो अपना दोस्त भी नहीं रहने दिया था। दमिश्क में पहले ही खबर फैल गई थी कि उंदलस के फातेह आ रहे हैं और उनके साथ जंगी कैदी, कनीज़े और माले गनीमत भी है। दमिश्क के लोग उनके इस्तकबाल के लिए दौड़ पड़े और शहर से कुछ दूर जाकर नारों से उनका इस्तकबाल किया। शहर में दाखिल हुए तो औरतों का एक हजूम रास्ते में अपने घरों के दरवाजों में और छतों पर खड़ा दादो तहसीन के नारे लगा रहा था। औरतें बाजू बुलंद किए लहरा रही थीं। काफिला एक वसी मैदान में रुका और ऊंटों को बिठाकर उनसे सामान उतारा जाने लगा। एक घोड़सवार मूसा बिन नसीर के पास आकर रुका। वो घोड़े से उतरा और उसने मूसा को अलग करके एक पैगाम दिया जो कोई और तो ना सुन सका, लेकिन यह पैगाम आज तक तारीख में महफूज है। पैगाम खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलक के भाई सलमान बिन अब्दुल मलक की तरफ से था, जिसकी हैसियत सिर्फ ये थी कि वो खलीफा का छोटा भाई था। पैगाम लाने वाला कोई मामूली हैसियत का कासिद नहीं बल्कि सुलेमान का खास आदमी था। सलमान बिन अब्दुल मलक ने आपके लिए पैगाम दिया है, उस सवार ने कहा। उन्होंने कहा है कि अमीरुल मोमिनीन ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं कि किसी भी वक्त उनका इंतकाल हो सकता है। आप उनसे मिलने ना जाएं, ना उन्हें कोई तोहफा या माले गनीमत का हिस्सा दें। कुछ दिन इंतजार करें। उनके इंतकाल के बाद अमीरुल मोमिनीन सुलेमान होंगे, फिर तोहफे, कनीज़े और माले गनीमत उनको पेश करें। क्या ये हुक्म है, दरखास्त है या मशवरा है? मूसा ने पूछा। कुछ भी समझ लें, पैगाम बर ने जवाब दिया। मैंने आपको पैगाम दे दिया है। सुलेमान को मेरा सलाम कहना, मूसा ने कहा। मैं ये गुनाह भी नहीं करूंगा कि सुलेमान के भाई की मौत का इंतजार करूं।
اسے کہنا میں امیر المؤمنین کے حکم پر آیا ہوں اور ان کے ہی پاس جاؤں گا۔ اگر خدا نہ خواستہ ان کا انتقال ہو گیا تو ان کا جانشین ان کا بڑا بیٹا ہو سکتا ہے، ضروری نہیں کہ سلیمان ہی ان کا جانشین ہو۔ لیکن اس وقت امیر المؤمنین ولید ہیں، میں ان کے آگے جواب دہ ہوں، جو دینا ہے انہی کو دوں گا اور جو لینا ہے وہ انہی سے لوں گا، میں سب سے پہلے انہی سے ملوں گا۔ نہیں امیر، پیغامبر نے کہا، آپ امیر المؤمنین سے نہیں مل سکتے، سلیمان ان کا بھائی ہے، اس نے سختی سے منع کیا ہے۔ امیر المؤمنین بیمار ہیں اور طبیب نے سختی سے کہا ہے کہ ان کے پاس کوئی نہ آئے۔ سلیمان کا پیغام لانے والا چلا گیا۔ موسیٰ بن نصیر کو بہت مایوسی ہوئی، وہ تو فوراً خلیفہ ولید کے پاس جانا چاہتا تھا۔ اللہ نے اس کی مراد پوری کر دی، وہ اس طرح کہ کسی نے اسے بتایا کہ طبیب کے منع کرنے کے باوجود خلیفہ ولید مسجد میں نماز جمعہ پڑھنے جا رہا ہے۔ وہ نماز پڑھنے نہیں بلکہ نماز پڑھانے جا رہا تھا۔ اسے محسوس ہونے لگا تھا کہ وہ زیادہ دن زندہ نہیں رہ سکے گا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ آخری بار امامت کی سعادت حاصل کرے۔ وہ مرد حق تھا، ہر لحاظ سے مرد مومن تھا۔ سلطنت اسلامیہ کی توسیع اور فروغ اسلام میں وہ بہت دلچسپی لیتا تھا۔ محمد بن قاسم کو سندھ پر حملے کی اجازت اسی نے دی اور اس کی پشت پناہی کی تھی۔ طارق بن زیاد کو اسی نے اندلس پر چڑھائی کی اجازت دی تھی اور اس کی ضروریات کا خیال رکھا تھا۔ موسیٰ کو جو ہی پتہ چلا کہ خلیفہ مسجد میں آ رہا ہے تو اس نے حکم دیا کہ خلیفہ کے لیے جو تحفے اور مال غنیمت الگ کیا گیا تھا وہ فوراً مسجد میں پہنچایا جائے۔ موسیٰ مسجد میں گیا۔ خلیفہ ولید انتہائی نکاحت کے باوجود مسجد میں آ گیا۔ موسیٰ اسے ملا۔ طارق بن زیاد اور مغیث الرومی بھی خلیفہ سے ملے۔ خلیفہ پر جذبات کی شدت سے رکت طاری ہو گئی۔ نماز کے بعد موسیٰ نے خلیفہ ولید کو مسجد میں ہی تحفے اور مال غنیمت پیش کیا۔ اس قدر بیش قیمت اشیاء دیکھ کر خلیفہ کی آنکھیں حیرت سے باہر آنے لگی۔ دیکھنے والے انگشتے بنداں رہ گئے۔ خالص سونے کی اشیاء کبھی نہ دیکھی نہ سنی تھی۔ خلیفہ کا بھائی سلیمان بھی وہیں تھا۔ اس کے چہرے پر قہر و غضب کا تاثر تھا اور وہ موسیٰ کو یوں دیکھتا تھا جیسے اس کا بس چلے تو موسیٰ کو زندہ درگور کر دے۔ اس خزانے سے اپنا گھر بھرنے کے لیے ہی تو اس نے موسیٰ کو پیغام بھیجا تھا کہ وہ کچھ دن ٹھہر جائے۔ اسے توقع تھی کہ ولید کی موت چند دن ہی دور رہ گئی ہے۔ اب موسیٰ نے ایسی حرکت کی جس کی توقع موسیٰ کے کردار کے آدمی سے نہیں کی جا سکتی تھی۔ اندلس کی تاریخ کا یہ ایک مشہور واقعہ ہے جو تمام مستند مورخوں نے لکھا ہے۔ موسیٰ نے دوسری اشیاء پیش کر کے آخر میں سونے کی وہ میز پیش کی جو طارق بن زیاد کو طلیطلہ کے فتح کے بعد حاصل ہوئی تھی۔ یہ میز طارق بن زیاد کے لشکر کے مجاہدین نے ایک گھوڑا گاڑی کو روک کر راہبوں سے لی تھی جو اس گاڑی میں سوار تھے اور طلیطلہ سے بھاگ رہے تھے۔ یہ میز حضرت سلیمان علیہ السلام کی بتائی گئی تھی۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ موسیٰ جب طلیطلہ گیا تو اس نے یہ میز طارق بن زیاد سے حکماً لے کر اپنے پاس رکھ لی۔ اس وقت اس میز کے 3 پائے تھے۔ جب یہ میز طارق بن زیاد کو ملی تھی اس وقت اس کے پائے پورے 4 تھے۔ موسیٰ کو بتایا گیا تھا کہ یہ میز پورے اسرار ہے۔ راہبوں نے اس کے متعلق خبردار کیا ہے کہ یہ میز صرف عبادت گاہ میں رکھی جا سکتی ہے اور اگر کوئی شخص اسے اپنی ذاتی ملکیت میں رکھے گا تو وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ موسیٰ اس میز سے وابستہ یہ روایت سن کر ہنس پڑا تھا۔ اس نے میز کو اپنی ملکیت میں رکھ لیا تھا اور اس کا چوتھا پایا سونے کا بنوا کر اس میں لگا دیا تھا جو بالکل الگ تھلگ لگتا تھا۔ اس کے باقی پائے سونے کے ہی تھے لیکن ان میں بڑے ہی قیمتی ہیرے اور نایاب پتھر جڑے ہوئے تھے۔ امیر المؤمنین، موسیٰ نے کہا، میں نے یہ میز طلیطلہ کے راہبوں سے بڑی مشکل سے برآمد کروائی ہے اور یہ میں آپ کے لیے خاص طور پر لایا ہوں۔ دیکھیے اس میں جو نگینے ہیرے اور پتھر جڑے ہوئے ہیں یہ آج کل کہیں نظر نہیں آتے۔ یہ میز حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملکیت تھی اور نہ جانے کس طرح اندلس میں پہنچی۔ خلیفہ ولید میز کو ہر طرف سے دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر ایسا عجیب و غریب تاثر آ گیا تھا جس میں مسرت تو تھی لیکن حیرت زیادہ تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مناسبت کی وجہ سے ولید میز کو مقدس بھی سمجھ رہا تھا۔ ابن نصیر، خلیفہ ولید نے بے ساختہ کہا، میرے لیے تم جو تحفے لائے ہو ان کی قیمت کوئی بھی ادا نہیں کر سکتا، لیکن اس میز کی کیا بات کروں، منہ سے مانگو کیا انعام دوں۔ امیر المومنین طارق بن زیاد جو پاس کھڑا موسیٰ کی باتیں سن رہا تھا اور پیچو تاب کھا رہا تھا بول پڑا، انعام کا حقدار میں ہوں کیونکہ یہ میز امیر موسیٰ نے کہیں سے نہیں لی بلکہ یہ میرے مجاہدین کا کمال تھا کہ وہ یہ میز حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ امیر موسیٰ نے یہ میز مجھ سے حکماً لے لی تھی۔ خلیفہ ولید کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور آہستہ آہستہ اس رنگ میں غصے کی جھلک نظر آنے لگی۔ ظاہر ہے کہ خلیفہ کو طارق بن زیاد پر اس لیے غصہ آیا تھا کہ اس نے اپنے امیر پر جھوٹ کا الزام عائد کیا تھا۔ موسیٰ جیسے معمر امیر پر دروغ گوئی کا الزام کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ ابن زیاد، خلیفہ نے گہر بھری آواز میں طارق بن زیاد سے کہا، کیا تمہیں احساس نہیں کہ تم نے کس شخصیت پر اتنا گھٹیا الزام عائد کیا ہے اور تمہیں یہ بھی معلوم نہیں کہ اس جرم کی سزا کیا ہے؟
क्या तुम साबित कर सकते हो कि ये मेज़ अमीर मूसा ने नहीं बल्कि तुमने कहीं से बरामद की थी? हाँ अमीरुल मोमिनीन, तारक बिन ज़ियाद ने जवाब दिया। एक नहीं, मैं कई सबूत पेश कर सकता हूँ। मैं अपने उन आदमियों को यहाँ बुलाऊंगा जिन्होंने ये मेज़ एक घोड़ा गाड़ी से बरामद की थी, और फिर मैं उंदलस से उन राहबों को बुलाऊंगा जो ये मेज़ घोड़ा गाड़ी में छुपा कर तलेतला से ले जा रहे थे। हम तुम्हें इतना वक़्त नहीं दे सकते, खलीफा वलीद ने कहा। मेरी ज़िंदगी का कुछ पता नहीं कितने दिन और जीऊँगा। उन आदमियों के आने में न जाने कितने महीने लग जाएं। तुम्हारे कारनामों और फतोहात को देखते हुए हम तुमसे ये रियायत कर सकते हैं कि अपने अमीर से माफ़ी मांगो और अपने घर चले जाओ। अगर ये नहीं कर सकते तो इस बेहुदा जुर्म की सज़ा भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। मैं यही एक सबूत पेश कर सकता हूँ अमीरुल मोमिनीन, तारक बिन ज़ियाद ने कहा। इस मेज़ के चारों पाए देखें, 3 पाए एक जैसे हैं और चौथा पाया सोने का है और बिल्कुल सादा। खलीफा वलीद ने मेज़ के पाए देखे, तब उसे नजर आया कि 3 पायों में तो बड़े कीमती और नायाब नगीने हीरे और पत्थर जड़े हुए हैं और चौथा पाया बिल्कुल सादा है। इसका चौथा और असल पाया मेरे पास है, तारक बिन ज़ियाद ने कहा। जब अमीर मूसा तलेतला मेरे पास आए तो उन्होंने सबसे पहले मुझे मेरे लश्कर के सामने कोड़े मारे और फिर मुझे कैद खाने में डाल दिया। तारक बिन ज़ियाद ने खलीफा वलीद को तफसील से बताया कि अमीर मूसा ने उसे पेशकदमी रोक लेने का हुक्म भेजा था, जो उसने इसलिए ना माना कि वो पेशकदमी रोक लेता तो दुश्मन जो बिखर कर पिस्पा हो रहा था मुनज़्ज़म होकर उसे पिस्पा कर देता। ये सारी तफसील सुनाकर तारक ने कहा, मुझे अमीर मूसा की नीयत पर शक हुआ। मैंने उनके साथ इस मेज़ का जिक्र किया तो उन्होंने बड़े गुस्से से हुक्म दिया कि मैं ये मेज़ उनके हवाले कर दूं। उन्होंने मुझे रिहा कर दिया था। मैं ये मेज़ लेने के लिए गया तो एक शक की बिना पर उसका एक पाया अलग करके छुपा लिया और अमीर मूसा से कहा कि यह मेज़ बड़ी ही पुरस्रार है। पहले इसके पाए 4 थे, अब एक पाया गायब हो गया है। मेरे दिल में उस वक़्त जो शक पैदा हुआ था वो आज आपके सामने सही साबित हो गया है। मैं इस मेज़ का असल पाया अभी पेश करूंगा। ये चौथा पाया अमीर मूसा ने तलेतला में सोने का बनवाकर इसमें लगाया था। खलीफा वलीद के कहने पर तारक बिन ज़ियाद बाहर निकला और फौरन ही वापस आ गया। उसके हाथ में मेज़ का असल पाया था। उसने मेज़ से वो पाया उतार लिया जो मूसा ने बनवा कर लगाया था और मेज़ का असल और कदीम पाया उस जगह लगा दिया। अमीरुल मोमिनीन मुगीस अल रूमी जो वहां मौजूद था बोल पड़ा, मजीद शहादत पेश करने के लिए ज्यादा वक्त नहीं चाहिए। मैं गवाह हूँ कि यह मेज़ तारक बिन ज़ियाद के कब्जे में थी और अमीर मूसा ने यह तारक से हुक्मन छीनी थी। हमारे साथ 2 ओहदेदार आए हैं, वो भी इसके गवाह हैं। हमने तस्लीम कर लिया है कि इस मेज़ का मालिक तारक बिन ज़ियाद है, खलीफा वलीद ने कहा। मूसा बिन नसीर को तो मालूम ही नहीं था कि इस मेज़ के 4 पाए थे। अमीरुल मोमिनीन मुगीस अल रूमी ने कहा, मैं अमीर मूसा के खिलाफ कुछ और भी कहना चाहता हूँ, जिसके लिए मुझे आपकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं। यह इजाज़त इस्लाम ने पहले ही दे रखी है कि खलीफा भी कोई गलती करे तो कौम का कोई अदना से अदना दर्जे का फ़र्द भी उसे टोक सकता है और उससे जवाब तलब कर सकता है। तुम कहो मुगीस, खलीफा वलीद ने कहा, जो कहना है कहो। अमीरुल मोमिनीन मुगीस अल रूमी ने कहा, मैंने सिर्फ 700 सवारों से कुर्तबा का शहर तूफान बादो बारा में रात के वक़्त फतह किया था, वो मैं आपको सुनाऊंगा। और फिर मैंने इर्द गिर्द के इलाके के 2 और कस्बे इन्हीं थोड़े से सवारों से फतह किए थे, वो भी सुनाऊंगा। इसका इनाम मुझे अल्लाह देगा और मैंने ये जहाद अल्लाह की खुशनुदी के लिए किया है। लेकिन अमीर मूसा ने मुझे ये अल्फाज कहे कि तुम पहले यहूदी थे, फिर गोत कौम के फर्द बने और फिर इस्लाम कबूल किया, इसलिए तुम अरबी सालारों की बराबरी नहीं कर सकते। मैंने आपके हजूर पेश करने के लिए कुर्तबा के गवर्नर को अपनी जाती कैद में रखा था, लेकिन सफ़र के आखिरी पड़ाव में अमीर मूसा ने मुझे हुक्म दिया कि मैं ये कैदी उनके हवाले कर दूं और ये जाहिर करूं कि ये मेरा नहीं बल्कि उनका कैदी है। उन्होंने मेरे इनकार पर उस कैदी को अपनी तलवार से कत्ल कर दिया। खुदा की कसम, अचानक खलीफा वलीद का छोटा भाई सुलेमान चिल्ला कर बोला, अमीर मूसा का यह जुर्म काबिल माफ़ी नहीं। उन्होंने तारक की मेज़ और मुगीस के कैदी को अपने खाते में जाहिर करके ये साबित किया है कि इन्होंने उंदलस में जो फतोहात हासिल की हैं वो अल्लाह की खुशनुदी के लिए नहीं बल्कि अमीरुल मोमिनीन को खुश करने के लिए हासिल की हैं। और उनका यह जुर्म क्या कम है? मुगीस अल रूमी ने कहा कि उन्होंने उंदलस का अमीर अपने बेटे को मुकर्रर किया और अफ्रीका को 3 हिस्सों में तकसीम करके हर हिस्से की अमारत अपने 3 बेटों के सुपुर्द कर दी। क्या उंदलस और अफ्रीका में किसी बर्बर सालार का कोई हिस्सा और कोई हक नहीं? उंदलस के बादशाह और उसकी हैबतनाक जंगी ताकत को बर्बरों ने शिकस्त दी थी। अमीर मूसा के रास्ते में तो कोई रुकावट रह ही नहीं गई थी। मुझ में मजीद कुछ सुनने की ताब नहीं रही, खलीफा वलीद ने कहा। एक तरफ तुम्हारी वो फतोहात हैं जिन्हें जमाना याद रखेगा, आने वाली नस्लें तुम पर फहर करेंगी
اور تمہاری قبروں پر پھول چڑھائیں گی، مگر دوسری طرف تمہارے دلوں اور تمہاری نیتوں کا یہ فطور کہ تم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششوں میں الجھے ہوئے ہو۔ میں حیران ہوں کہ موسیٰ بن نصیر جیسا معمر، جہاں دیدہ اور دانشمند امیر اس پستی تک جا سکتا ہے تو ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقبل کیا ہوگا۔ خلیفہ ولید بڑے اونچے کردار کا انسان تھا اور وہ اللہ سے ڈرنے والا اور ہر کام اللہ کی رضا کے مطابق کرنے والا خلیفہ تھا۔ ان دنوں وہ خاصا بیمار تھا۔ طبیب نے اسے بستر سے اٹھنے سے منع کر رکھا تھا، لیکن اس اطلاع پر کہ اندلس کے فاتحین آ رہے ہیں، نہ صرف اٹھ کھڑا ہوا بلکہ اس نے نماز جمعہ مسجد میں پڑھنے کا ارادہ کر لیا۔ اس نے امامت کے فرائض ادا کیے۔ وہ حشاش بشاش رہا، لیکن موسیٰ بن نصیر کی ان اوچھی حرکتوں اور طارق اور مغیث کی کھری باتوں سے ایسا دل برداشتہ ہوا کہ بولتے بولتے اس پر بیماری کا شدید حملہ ہوا۔ ان سب کو 50,000 دینار انعام دے دو۔ خلیفہ ولید نے بڑی مشکل سے یہ الفاظ کہے، میں انہیں خالی ہاتھ نہیں جانے دوں گا، سب چلے جاؤ۔ ولید کی حالت بگڑنے لگی اور اسے اٹھا کر بستر پر ڈال دیا گیا۔ طبیب کو بلایا گیا۔ طبیب نے آ کر دیکھا تو بڑے غصے میں کہا کہ تم لوگوں نے امیر المومنین کو مار ڈالا ہے۔ تمام مستند تاریخوں میں یہ واقعہ تفصیل سے بیان کیا گیا ہے اور اس کے بعد لکھا گیا ہے کہ خلیفہ ولید نے حضرت سلیمان کی میز مکہ بھجوا دی تھی۔ دو مورخوں نے لکھا ہے کہ میز بھجوانے سے پہلے اس میں سے ہیرے اور پتھر وغیرہ نکال لیے گئے تھے۔ اس کے بعد یہ میز تاریخ کی تاریکیوں میں گم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد خلیفہ ولید سنبھل نہ سکا اور چند دنوں بعد فوت ہو گیا۔ اس دوران مغیث الرومی نے امیر موسیٰ کے خلاف خلیفہ کے چھوٹے بھائی سلیمان سے بہت سی باتیں کی تھیں۔ طارق بن زیاد بھی امیر موسیٰ کے سلوک سے نالاں تھا۔ یہ دونوں سالار سلیمان کو یہ باتیں نہ بتاتے تو بھی سلیمان موسیٰ کا دشمن ہو چکا تھا۔ خلیفہ ولید نے اپنی زندگی میں اپنے بڑے بیٹے کو اپنا جانشین مقرر کیا تھا، لیکن موت نے اسے مہلت نہ دی کہ وہ تحریری حکم نامہ جاری کر سکتا۔ اس سے سلیمان نے یہ فائدہ اٹھایا کہ وہ خود خلیفہ بن گیا اور اس کا خطبے میں نام شامل ہو گیا۔ اس نے پہلا کام یہ کیا کہ موسیٰ بن نصیر کو اپنے دربار میں طلب کیا۔ پہلے بیان ہو چکا ہے کہ موسیٰ سے سلیمان نے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ موسیٰ اندلس کے تحفے اور مال غنیمت کا حصہ ولید کو پیش نہ کرے، لیکن موسیٰ نے اس کی یہ خواہش پوری نہ کی۔ ایک تو سلیمان کے دل میں موسیٰ کے خلاف یہ ناراضگی تھی کہ اس نے اس کی بات نہیں مانی تھی، اور یہ ناراضگی اس وقت دشمنی کی صورت اختیار کر گئی جب سلیمان نے وہ تحفے اور مال غنیمت دیکھا جو موسیٰ نے ولید کو پیش کیا تھا۔ یہ تو نایاب اور بے تحاشا قیمتی خزانہ تھا۔ سلیمان نے موسیٰ کو جب اپنے دربار میں طلب کیا تو دربار میں سلیمان کے حاشیہ بردار اور اپنے حلقے کے چاپلوس قسم کے سرکردہ افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ موسیٰ بن نصیر، سلیمان نے کہا، آج سے تم کسی بھی ملک کے امیر نہیں ہو، تم بد دیانت، جھوٹے اور خائن ہو۔ سلیمان نے بھرے دربار میں میز کا واقعہ سنایا اور پھر مغیث الرومی نے جو الزام موسیٰ پر عائد کیے وہ سنائے، اور کچھ الزام اپنی طرف سے عائد کر کے حکم دیا، اسے قید خانے میں ڈال دو۔